सोचिए कि 1925 में कसूर के एक छोटे से मकान में एक बच्ची पैदा होती है, गाने वालों के घर पैदा होती है, बहुत गुर्बत में पैदा होती है। 11 बच्चों में से वो एक है। छोटी सी उम्र में माँ बाप गली मोहल्लों में ले जाते हैं और गाना गवाते हैं। देखते ही देखते बच्ची लाहौर पहुंच जाती है। अजीज थिएटर, जो कि लाहौर का एक पुराना मशहूर थिएटर है, वहां काले पर्दे के सामने पिक्चर शुरू होने से पहले ये बच्ची नाते रसूल पढ़ती है। ऑडियंस में टैलेंट स्काउट्स बैठे हैं जो बंबई कलकत्ते से आए हुए हैं। वो बच्ची को पहचान लेते हैं। इंटरवल में उसके बड़े भाई लाला शफी से मिलते हैं और कहते हैं, भाई इस बच्ची को कलकत्ते के थिएटर में होना चाहिए, चलो हमारे साथ। कलकत्ते पहुंचते ही बच्ची का टैलेंट रूनुमा होता है और वो अपनी आवाज में सबको शहर में गिरफ्तार कर लेती है। कई दहाइयों तक ये शहर बरकरार रहता है। हिंदुस्तान पे, पाकिस्तान पे, दिलों पे राज करती है, दौलत के अंबार लगाती है, शोहरत उसके पैर चूमती है। और फिर देखते ही देखते करियर के 75 साल गुजर जाते हैं। 75 साल की उम्र में 27वीं रमजान की रात, लैलतुल कद्र की रात, ये औरत इंतकाल कर जाती है। ऐसी खातून को हम क्या कहें और कैसे याद करें? मलिका तरन्नुम नूर जहां को हमसे बिछड़े 17 साल हो गए, लेकिन आज भी वो हमारे दिलों में जीती हैं। मलिका तरन्नुम जैसी ना कोई थी और ना होंगी दहाइयों तक। लेकिन उनकी शोहरत का राज सिर्फ उनकी मौसीकी नहीं, सिर्फ उनकी फिल्में नहीं, बल्कि उनकी बेबाक जिंदगी है जो वो अपने तर्ज पे जीती थी। कोई भी इंसान बगैर कुर्बानियों की, काविशों के बगैर तो नहीं किसी मकाम पे पहुंचता, और उसका सिला मिल जाए तो बहुत खुश नसीबी। कई लोग ऐसे हैं जिन्हें कुछ नहीं मिलता। मुझ पर अल्लाह की बड़ी करम नवाजी है। मैं समझती हूँ कि मुझसे मेरे अल्लाह ने कुछ नहीं छुपाया, सारी खुशियाँ मुझे दी। उनको छोटी सी उम्र में माँ बाप ने देख लिया कि गाना आता है, सीखे सिखाए बगैर, और माँ बाप उनको ले जाते, मदद अली साज बजाते और अल्लाह वसाई गाना गाती। इसी तरह लाहौर के एक बाजार में उस्ताद चिश्ती ने उनको देख लिया और उसके बाद उन्होंने वालिद को कहा कि इनको तो थिएटर में होना चाहिए। अजीज थिएटर ले गए। अजीज थिएटर में इंटरवल में और शुरुआत में पिक्चर शुरू होने से पहले ए शाह मदीना की नात ये बच्ची पढ़ती थी। और जैसे कि बताया आपको, स्काउट्स ने इनको देखा, पहचाना, मदद अली के पास आए, बड़े भाई लाला शफी जो उनके साथ उस वक्त थे, उनके पास आके और उनको कलकत्ते जाने पे कायल कर लिया। कलकत्ते पहुंचते ही अल्लाह वसाई और उसकी बहनों ने सबसे पहले बीबी मुख्तार बेगम से राबता किया। बीबी मुख्तार बेगम फरीदा खानुम साहिबा की बड़ी बहन थी, गजलें गाती थी, बहुत बड़ी सिंगर और आर्टिस्ट थी और कलकत्ते में राज करती थी। वो अपने दोस्त आगा हशर काश्मीरी के साथ वहां रहती थी और ये कपल स्टार्स को बनाता था और स्टार्स को खत्म भी कर सकता था। बीबी मुख्तार बेगम ने अल्लाह वसाई को देखते ही पहचान लिया कि अ स्टार इज बॉर्न, ये एक दमकता हुआ सितारा है। पूछा, की ना है बच्ची दा? लाला शफी ने कहा, बीबी जी अल्लाह वसाई। उन्होंने कहा, आज तो ए नूर जहां ने, सुरूर जहां ने, उस दिन से अल्लाह वसाई का नाम नूर जहां पड़ गया। सारी उम्र जिस तरह नूर जहान ने साड़ी ओढ़ी, जिस तरह अदाओं के साथ उन्होंने अपनी मौसीकी पेश की, जिस तरह उन्होंने जेवर पहना, वो सब कुछ बीबी मुख्तार बेगम पे मॉडल था। बीबी मुख्तार बेगम और आगा हशर काश्मीरी ने नूर जहान को उनकी पहली ब्रेक दी। केडी मेहरा की फिल्म पिंड दी कुड़ी में नूर जहान ने एक रिवायती पंजाबी लोकगीत गाया, लंग आजा पतन चनाना। चनाब, दरियाए चनाब, झंग के किनारे पे और हीर स्याल और रांझे की
وہ چیز جو کہ گونجتی تھی ہسٹوریکل میموری میں کہ اس کے پتن سے چناب کے پتن سے گزر آؤ اور آن ملو، یہ سپر ہٹ ثابت ہوئی اور نور جہان کا اسکرین نیم بیبی نور جہان پڑ گیا۔ پنڈ دی کڑی کے بعد مصر کا ستارہ اور ہیر سیال 1937 کی مقبول فلمیں ہوئیں، لیکن جس چیز نے بیبی نور جہان کو افق تک پہنچا دیا وہ تھی فلم گل بکولی، جو پنچولی اسٹوڈیو میں بنی، اور وہاں پر پھر بیبی نور جہان نے پنجاب کا ایک بہترین لوک گیت گایا، شہلا جوانیاں مانے۔ یہاں سے شروع ہوتی ہے نور جہان اور بابا غلام حیدر کی تا حیات دوستی اور استادی شاگردی۔ آپ سمجھ گئے ہوں گے جو شاگرد کیے جاتے ہیں ان کو پہلے یہاں وہ مولی باندھی جاتی ہے 6 برس کی تھی۔ تب سے اب تک جو کچھ میں گاتی ہوں وہ اللہ پاک کی مہربانی اور آپ لوگوں کی دعاؤں سے انہی کا سیکھا ہوا گاتی ہوں۔ اور ہندوستان میں 20ویں صدی کی شروعات میں جو انگریزی حکمرانوں کے سائے تلے ایک تمدن بن رہا تھا، اس میں نور جہان نے اپنے آپ کو ڈھال لیا۔ یہی کلاسیکی انگ اور ایک نئی جدت ان کے فن میں، ان کے گانوں میں پائی جانے لگی۔ ہم کھیلیں گے، ہم کھیلیں گے، آنکھ میں چلی ہو، ہم کھیلیں گے۔ 1942 میں نور جہان نے اپنا پہلا بالغ رول ادا کیا۔ فلم تھی خاندان، ہیرو تھے پران، اور اس میں نور جہان ہیروئن آئی۔ اوہو، ذرا میں بھی تو سنوں، کیا چیز بھر لی گئی دل میں؟ ایک تم سے بھی اچھی چیز، مثلاً تمہاری یاد۔ میری یاد؟ میری یاد مجھ سے اچھی کیوں ہو گئی؟ تم چاند کے گھیرے میں چھپنا، میں یاد میں ان کی چھپ جاؤں، تم چاند کے فلم واز اے ہیوج سکسیس اور بڑی ہٹ ثابت ہوئی۔ چھپ جاؤں۔ اسی دوران اس فلم کے سیٹ پہ ان کی ملاقات ہدایت کار سید شوکت حسین رضوی سے ہوئی اور ان کو محبت ہو گئی۔ اس مشترکہ محبت میں دونوں بمبئی چلے آئے اور 1943 میں شادی کر لی۔ ہم کھیلیں گے، ہم جوڑی نے مل کے فلم مرزا صاحبہ بنائی۔ مجھے ڈر ہے دنیا ہمیں ایک دوسرے سے جدا نہ کر دے، اس پنچھی کی طرح صاحبہ بھی اکیلی نہ رہ جائے۔ صاحبہ، جب تک مرزا کے دل میں تیری محبت ہے اور ہاتھ میں تیر کمان ہے، دنیا کی کوئی طاقت ہمیں ایک دوسرے سے جدا نہیں کر سکتی۔ مجھے یقین ہے۔ اور جیسے ہی وہ رونما ہوئی تو پارٹیشن کی مصیبتیں شروع ہو گئیں۔ شوکت رضوی اور نور جہان نے فیصلہ کیا کہ اب چونکہ ان کے 2 بیٹے بھی تھے، اکبر رضوی اور اصغر رضوی، کہ وہ اس مصیبت میں ہندوستان نہ رہیں گے، اور انہوں نے پاکستان ہجرت کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ رضوی صاحب کی فلم، مقبول ترین فلم جگنو، میری ہم نام فلم، ہندوستان میں دکھائی گئی اور بہت مقبول ہوئی۔ ارے صاحب، پیٹ کے لیے انسان کیا نہیں کرتا، چوری بھی کرتا ہے، ڈاکہ بھی ڈالتا ہے۔ شرم نہیں آتی یہ کہتے ہوئے مر مر کے ہم عورتیں کھانا پکائیں اور مرد کھائیں؟ یہ کہاں کی شرافت ہے؟ یہ تو ہمارے ہندوستان کی پرانی ریت چلی آئی ہے کہ عورتیں پکائیں اور مرد کھائیں۔ اب ہم لوگ کیا کھائے گا؟ تمہارا سر؟ وہ تو آپ بڑی دیر سے کھا رہی ہیں۔ وہ پاکستان کے لیے کیا، وہ تو جہاں تک کہ نغمہ اور موسیقی کا تعلق ہے، گانے کا تعلق ہے، وہ تو ایک ملکہ غالب ہے۔ تمناؤں کی بستی میں اندھیرا ہی اندھیرا ہے، کسے اپنا کہے کوئی جو اپنا تھا پرایا ہے۔ لیکن پاکستان میں اس وقت تک ریلیز نہیں ہوئی تھی۔ جب یہ جوڑی پاکستان آئی تو رضوی صاحب نے فیصلہ کیا کہ جگنو پاکستان میں دکھائی جائے گی۔ جگنو بہت کامیاب ہوئی، پیسے کی ریل پیل ہوئی۔
साथ हुकूमत पाकिस्तान ने शोरी स्टूडियोज लाहौर में इस जोड़ी को अलॉट कर दिया। तो शोरी स्टूडियोज को दोबारा बनाया गया, नए सिरे से तामीर किया गया और इसका नाम शाहनूर स्टूडियोज रख दिया गया। 1951 में नूर जहान ने चन्वे में किरदार अदा किया। संतोष कुमार हीरो थे, नूर जहान हीरोइन थी और ये फिल्म बहुत मकबूल हुई, पाकिस्तान को लूट के ले गई। लेकिन इस फिल्म की मकबूलियत का राज नूर जहान के गाने थे, खास तौर पे तेरे मुखड़े ते काला काला तिलवे, और याद रहे कि ये फिल्म शौकत हुसैन रिजवी और मैडम नूर जहान ने को डायरेक्ट की थी, यानी कि पाकिस्तान की पहली फिल्मी हिदायतकारा नूर जहान थी। अब 1952 है और नूर जहान की एक और फिल्म आती है दुपट्टा, जो कि चंद वे से भी ज्यादा मकबूल होती है और सारा पाकिस्तान फरेफ्ता है इस नूर जहान का। सुनिए, इस तरह घूरते क्या? माफ कीजिएगा, मैं इस दुपट्टे को देखने पर मजबूर हो गया था। इतनी हसीन है इसकी ये रंगीन धारी, बीते हुए दिनों की याद की तरह खूबसूरत। म्यूजिक इस फिल्म का दिया फिरोज निजामी ने, और एक ऐसा गाना जो आज भी कानों में गूंजता है, चांदनी रातें। सब जग सोए हम जागे, तारों से करें बातें, चांदनी रातें, चांदनी रातें। और जैसे ही नूर जहान अपनी फन की बुलंदियों की तरफ गामजन थी, उसी तरह उनकी जाती जिंदगी में मसाइल पैदा होने शुरू हो गए। शौकत हुसैन रिजवी और नूर जहान की बन नहीं पा रही थी। यहाँ से शुरू होता है उनकी जिंदगी का अफसुर्दा बाब। तरह से मैं गाने को अपना शौहर समझ बैठी हूँ। ये वो है, देखिए शौहर पालते हैं, संभालते हैं, इकोनॉमिकली भी, यानी पैसा भी वही देते हैं, मगर हमें नहीं किसी ने दिया। शौकत हुसैन रिजवी और नूर जहान की अलहदगी हो गई। ये नूर जहान के लिए बहुत मुश्किल वक्त था, और इसलिए नहीं कि उनके बेटे अकबर और असगर रिजवी इस वक्त सादिक पब्लिक स्कूल बहावलपुर में बोर्डर्स थे, पर इसलिए कि नूर जहान की एक नन्ही सी बेटी भी थी, जिल्ले हुमा, और वो किसी सूरत अपनी बच्ची से जुदा ना होना चाहती थी। शौकत हुसैन रिजवी साहब ने ठान ली कि नूर जहान उसके लिए अच्छी माँ नहीं। वो कोर्ट गए और कोर्ट में जाके उन्होंने एक कस्टडी बैटल लड़नी शुरू कर दी। उन्होंने कहा कि जिल्ले हुमा मेरे पास होनी चाहिए, माँ के पास नहीं। बिलाखिर नूर जहान ने उनकी वो शर्त मान ली जिससे नूर जहान को अपनी बच्ची की कस्टडी मिल गई। नूर जहान ने शाहनूर स्टूडियोज की तमाम जायदाद के कागजात साइन करके शौकत हुसैन रिजवी के हवाले कर दिए। ये वो जायदाद थी जो नूर जहान के काम पे बनी थी। माँ का प्यार ये होता है, इट वन ओवर एवरी अदर कंसिडरेशन। ने दुख देखे, इनकी वजह से उनकी तबीयत में एक तलखी और सख्ती सी आने लगी। जब मौसीकार मियाँ शहरियार ने नसीम बेगम को इंट्रोड्यूस किया तो नूर जहान ने डट के नसीम बेगम की मुखालफत की, और पता नहीं अल्लाह का करना था, नसीम बेगम चल बसी। नूर जहां के लिए मैदान खाली था, लेकिन एक तलखी तबीयत में आ चुकी थी और वो बहुत कॉम्बैटिव हो चुकी थी। नूर जहां फिल्में बनाती रहीं, पाटे खान फिल्म बनाई, लखते जिगर फिल्म बनाई। जरा तो है ना, मैं हाथां दे लकीरां दा इल्म जानना। वे मेरा हाथ देखने ते अपना बूथा उरा कर, इक्को चपेड़ विच 5 दरियावां दा नक्शा बना दे तेरे मुंह दे उत्ते। देखा ना पलट करता है को छोड़ दिया। लेकिन जब ये फ्लॉप हुई तो नूर जहान ने सोचा कि शायद उनको फिल्मिंग छोड़ देनी चाहिए, यानी कि अदाकारी छोड़ देनी चाहिए और म्यूजिक के ऊपर कंसंट्रेट करना चाहिए।
کو بھاگ لگتا ہے. جیسے ہی نور جہان نے میوزک پہ فوکس کیا اور ایکٹنگ چھوڑی, اسی طرح میوزک کے افق پہ ایک نیا ستارہ نمودار ہوا. یہ تھے خواجہ خورشید انور. خواجہ خورشید انور موسیقار, خواجہ حارث وکیل کے چچا, اور خواجہ حارث وہی وکیل ہیں جنہوں نے میاں نواز شریف کا پیناما کیس لڑا. کہاں خواجہ خورشید انور کا راگ آلاپنا, کہاں خواجہ حارث کا راگ. بہت بڑا تضاد ہے. البتہ خواجہ خورشید انور نے کیا کیا میوزک تشکیل دیا فلم انتظار میں. لیکن میری نگاہ میں جو انتظار کا سب سے بہترین گانا ہے خواجہ خورشید انور کا تشکیل دیا ہوا, نور جہاں کا گایا ہوا, وہ ہے آ بھی جا آ بھی جا. اب مکمل طور پر خود مختار بن چکی تھی, اور اب فلم انارکلی آئی جس کا گانا کہاں تک سنو گے کہاں تک سناؤں اتنا مقبول ہوا کہ سپر ہٹ ہو گیا. کہاں تک سنو گے کہاں تک سناؤں, ہزاروں عشق میں ہے کیا کیا بتاؤں, کہاں تک سنو گے. 1958 ہے, 1958. فیلڈ مارشل ایوب خان کا کو ہوتا ہے, پاکستان کی پہلی آمری حکومت قائم ہوتی ہے. نور جہان شوکت حسین رضوی کو جا کے کہتی ہیں کہ بھئی علیحدگی تو اتنے سالوں سے ہو چکی ہے, اب طلاق بھی ہو جائے. تو فائنلی شوکت حسین رضوی اور نور جہان کی طلاق ہو جاتی ہے. کہنے والوں کا کہنا ہے کہ اس وقت نور جہان اعجاز درانی کو مل چکی تھی. 1959 میں نور جہان نے اعجاز درانی کے ساتھ شادی کر لی. اعجاز نور جہان سے 9 سال چھوٹے تھے, لیکن یہ شادی نور جہاں کے لیے خوشائن ثابت ہوئی. اس کے فوراً بعد سپر ہٹ فلم کوئل آئی, اور کوئل میں خواجہ خورشید انور نے جادو جگایا. معاف کیجیے نیازی صاحب, تھیٹر میں چھوڑ چکی ہوں. میری آواز اور میری موسیقی میرے ابو کی امانت ہے. ہم نگینا کے پاس نہیں, زرینہ کے پاس آئے ہیں بیٹی, پاکستان کی کوئل کے پاس. مہکی فضائیں, گاتی ہوائیں, بہکے نظارے, سارے کے سارے تیرے لیے ہیں, تیرے لیے. اس نمبر پہ میڈم نے ڈانس بھی کیا, اس نمبر کو گایا بھی. یہ ان کا ویسے آخری ڈانس نمبر تھا. مجھے وہ گانا بہت پسند ہے. مجھے دراصل اس گانے نے بھی مجبور کیا کہ میں مان جاؤں. مجھے اتنا بہت زیادہ وہ نہیں آتا, مگر جو میں نے رقص کیا ہے میں اس سے خوش ہوں, مطمئن ہوں. مہکی فضائیں, گاتی ہوائیں, بہکے نظارے, سارے کے سارے تیرے لیے. نور جہاں کہتی تھیں کہ جتنی عزت وہ خواجہ خورشید انور کی کرتی تھیں ایز اے موسیقار, شاید ہی کسی کی انہوں نے کی. بچپن سے گا رہی ہوں. میں نے وہ دھنیں نہ کہیں سنی ہے, نہ پاکستان میں نہ وہاں. یہی ان کی عظمت تھی کہ انہوں نے جو بنائی ہیں وہ وہی بنا گئے, اور کوئی نہیں بنا سکا. 1962 میں فلم موسیقار میں نور جہان نے اپنا امورٹل سانگ دیا, یعنی کہ وہ گانا جو کبھی نہیں بھلایا جا سکتا. گائے گی دنیا گیت میرے. آج بھی جب بھی ان کا ذکر ہوتا ہے تو یہی گانا ہمارے کانوں میں گونجتا ہے. گائے گی دنیا گیت میرے, گائے گی دنیا گیت میرے, سریلے رنگ میں, نرالے رنگ میں. پھر قیدی
फिल्म आई, कैदी फिल्म में कैदी की शायरी, कैदी फैज अहमद फैज, और नज्म मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब न मांग। नूरजहान ने ये गाया इस फिल्म के लिए और बहुत मकबूल हुई। मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब न मांग। फिर उसके बाद एक इवेंट हुआ, वहां पर सारे मुल्क की इशराफिया और बड़े बड़े अफसरान, और नूरजहां को कहा गया कि ये फैज अहमद फैज की गजल आपने नहीं गानी। तो नूरजहां ने कहा फिर मैं कुछ भी नहीं गाऊंगी। जिद कर ली, उनको पता था कि उनका मुतबादिल कोई है ही नहीं, और कहने लगी कुछ भी नहीं गाऊंगी और फैज गाऊंगी। फैज गाया मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब न मांग, बहुत दिल से गाया उन्होंने। नूरजहान का फैज अहमद फैज के साथ एक दोस्ताना था और मोहब्बत का रिश्ता था। फैज की बहुत इज्जत करती थी। एक दिन उनकी बेटी ने मुझे ये बताया, घर में बैठी थी तो चौकीदार ने आके कहा, मैडम जी कोई फैज आया है, वो नए नए जेल से निकले थे। तो कहने लगी केड़ा फैज? कहना जी पता नहीं, कहना मैं फैज हाँ। तो कहने लगी मैं किसे फैज नू नहीं जानती। उनका ख्याल ही नहीं था कि वो जेल से निकल आए हैं। थोड़ी देर के बाद चौकीदार वापस आया, आके कहता है ओ कहने ने मैं शायर हाँ। कहने ने हाय मैं मर गई। उसी तरह जूती पहने बगैर उठी और बाहर भाग गई और गेट पे जाके फैज से लिपट गई। और फैज ने कई मर्तबा ये कहा कि मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब न मांग, मेरी गजल नहीं, ये तो अब नूरजहां की हो चुकी है। मैं समझती हूँ कि क्योंकि नूरजहां खुद बागी थी, उनको बागी लोग बहुत पसंद थे, जिस तरह फैज अहमद फैज, जिस तरह हबीब जालिब। मैडम कहने लगी एक दिन जालिब को कि मुझे तुम जैसे पागल लोग बहुत पसंद हैं, कि तुम बागी हो और तुम जो अशराफिया है उसको कहते हो जाओ कर लो जो करना है। जेल चले जाते हो, पुलिस वालों से पिट जाते हो, फिर वापस आते हो, फिर कोई बेहतरीन नज़म लिखते हो, फिर जेल चले जाते हो। तो मुझे ऐसे लोग बड़े पसंद हैं। या उलग से कहता हूँ कि एक नजर अपनी जिंदगी पर डाल, एक नजर अपने अर्दली पर डाल, फासिला खुद ही कर जरा महसूस, यूं ना इस्लाम का निकाल जुलूस। एक दफा ढाका गई। ढाका जब पहुंची तो खाना होटल का बहुत पसंद आया, और उसके बाद कुक को और जो रिसेप्शनिस्ट थे उनको बुला के शुक्रिया अदा किया और पूछने लगी मैं आपके लिए क्या कर सकती हूँ। तो उन्होंने सबने मिलके कहा मदाम हम जैसे लोग आपको कहाँ सुन पाते हैं, आपकी मेहरबानी होगी अगर हमें चंद गाने सुना दें हमारी मर्जी के। तो कहने लगी हाँ ठीक है, मैं कल फंक्शन से जल्दी फारग होके आऊंगी और आप सबको गाने सुनाऊंगी। अच्छा, इंतजामिया को पता चला तो उन्होंने ढाका की सारी अशराफिया बुला ली, बड़े बड़े लोग बुला लिए। मैडम ने जब देखा कि ये तो अमीर अमीर लोग बैठे मेरे सामने, तो कहने लगी मैंने इनके लिए तो नहीं गाना, मैं तो इनके लिए बिल्कुल नहीं गाऊंगी। और कहने लगी इंतजामिया को कि या खुद इनको तोड़ दो या फिर मैं इनको जाके कहती हूँ कि आप जाएं, मैंने बैरे खनसामों के लिए गाना गाना है। तो फिर ढाका की तमाम अशराफिया को भेजकर नूरजहान ने मजदूरों को किचन में इकट्ठा कर लिया, उनके सामने बैठ के उनकी एक एक फरमाइश, एक एक गजल, एक एक गाना गाया, और इसी तरह सुबह हो गई। ये था मैडम नूरजहान का फैज, ये थी उनकी सोच, ये था उनका दिल।
1965 हिंदुस्तान और पाकिस्तान की जंग, मुल्क और कौम के लिए बड़ा कड़ा वक्त। इस वक्त नूर जहान की आवाज गूंजी और उसने हम सबको जोश और जज्बा, हिम्मत दी। जंग के इख्तिताम पे एक शुक्रगुजार कौम ने नूर जहां को मलिका तरन्नुम का लक़ब दिया। इसी दौरान मादाम नूर जहां का नाम जनरल याहिया खान से मुंसलिक होने लगा। कहा जाता है कि नूर जहां उनकी दोस्त अकलीम अख्तर को जानती थी। उन्होंने अकलीम अख्तर को कहा कि जरा जर्नल नू कवी के मैनू इनकम टैक्स के मसले होंदे पे ने, और इनकम टैक्स का कोई अफसर उनको तंग कर रहा था। अकलीम अख्तर ने जनरल साहब से नूर जहां की मुलाकात करवा दी और कहने वालों का कहना है कि चंद ही दिनों में अकलीम अख्तर की जगह नूर जहां ने ले ली। ये बात आम हो गई। नूर जहां को इस बात के बारे में दुख हुआ कि लोग ये बातें मेरे बारे में क्यों करते हैं। 1971 की जंग के बाद इन्होंने एक इवेंट पे कहा कि जाओ मैं नहीं जे हुण तुहाडे वास्ते गाना, मैनू तुसी दुखी कीता है, तुसी मेरे बारे च ऐसियां गल्लां उड़ाइयां ने। लोगों ने वहां पर जो जमा थे बड़ी माफी मांगी और कहा कि हम आपको हर हाल में प्यार करते हैं, आपके साथ हमारा वो वालेहाना प्यार है जो कभी नहीं खत्म हो सकता। तो फिर मान ही गई और अपना गाना गाने लगे। याहिया खान अकेले हुक्मरान नहीं थे जो कि मैडम के फैन थे और जिनको मैडम से मिलने का, उनकी सोहबत का शौक था। भुट्टो शहीद को भी मैडम की सोहबत का शौक था, उनके फैन थे। बीबी शहीद भी उनको मद्दू किया करती थी इस्लामाबाद जब वो प्राइम मिनिस्टर थी। 1989 में जब राजीव गांधी पहली मर्तबा पाकिस्तान आए तो बीबी ने वहां पर एक कल्चरल इवेंट किया और मादाम को बुलाया। राजीव गांधी मादाम नूर जहां को बड़ी इज्जत से मिले और अपने पसंदीदा गाने सुने। उन्नीस 1970 की दिहाई, जुल्फिकार अली भुट्टो की हुकूमत और माहौल मैडम के ऐन मुताबिक बागी और खुला डुला, और मादाम की सुपर हिट पे सुपर हिट फिल्म आ रही है और बड़े मकबूल गाने आ रहे हैं। और फिर उनके शौहर एजाज दुरानी और हीरोइन फिरदौस की फिल्म आती है हीर रांझा। उसमें मादाम के जो गाने हैं वो एक से एक बेमिसाल। ओ वंजली वालड़िया वे तूता मोलइयो मुटियार, कदी नहीं जिने सी मन्नी हार, वे ऐ गल भुल्ली ना। ये गाना जरा गौर फरमाइए। कदे नहीं जिन्ने सी मन्नी हार, लेकिन हार मान गई नूर जहां इस पे। हार मान गई क्योंकि एजाज दुरानी और फिरदौस का आपस में रिश्ता कायम हो गया। मादाम को पता चल गया। मादाम ने कहा इसके बाद मैंने फिरदौस की किसी फिल्म के लिए गाना नहीं गाना, और फिरदौस का करियर वहीं खत्म हो गया। लेकिन मादाम की एजाज दुरानी के साथ शादी भी खत्म हो गई। इस दौर में और भी बहुत सी बागी फिल्में बनी जिनको नए लोगों ने डायरेक्ट किया। सोशलिस्ट फिल्म डायरेक्टर रियाज शाहिद, जो कि आजकल के अदाकार शान के वालिद हैं, उन्होंने फिल्म बनाई गरनाता, जिसमें शायरी की हबीब जालिब ने लिरिक्स लिखे, किस नाम से पुकारूं क्या नाम है तुम्हारा। किस नाम से पुकारूं क्या नाम है तुम्हारा, क्यों तुमको देखते ही दिल खो गया हमारा, किस नाम। 70 की दिहाई का आखिरी गाना शायद जिसे नूर जहां के गोल्डन एज का इख्तिताम समझा जाता है, हो तमन्ना और क्या जाने तमन्ना आप हैं। तमन्ना और
80 کی دہائی میں مادام نور جہان نے ایسے ایسے گانے گائے جو لوگ سمجھتے تھے ان کو زیب نہیں دیتے، لیکن 80 کی دہائی میں پاکستان بدل چکا تھا۔ پاکستان میں ثقافت کا کسی کو شوق نہ تھا، لٹریچر، فلمیں، گانے، فن سب کے اوپر قدغنیں لگ چکی تھیں۔ ضیاء الحق کی آمریت کا دور تھا۔ پاکستان کی زوال پذیر ثقافت دنیا پہ دروازے بند کر کے بیٹھ گئی۔ 1982 میں نور جہان کو بالی ووڈ کے لیڈرز نے بامبے مدعو کیا بامبے ٹاکیز کی گولڈن جوبلی سیلیبریٹ کرنے کے لیے، اور کئی ہفتے پہلے اخباروں کی سرخیاں لگتی رہیں، ول شی سنگ، ول شی سنگ، ول شی ناٹ سنگ، گائیں گی کہ نہیں گائیں گی، آئیں گی کہ نہیں آئیں گی۔ بالآخر نور جہان بمبئی پہنچی۔ بمبئی پہنچ کے دلیپ کمار، لتا منگیشکر اور سارے ستاروں کی دنیا نے ان کو گریٹ کیا۔ ہائے یوسف جی، میں تو کار سے جب اتری میں تو رونے لگ گئی باہر۔ اب یہاں مجھے آنے کی دعوت ملی ہے تو میں نے بس سروج چشم قبول کی اور میں آ گئی۔ 35 برس میں نے اس گھڑی کا انتظار کیا اور یہ دعا مانگتی رہی کہ یا اللہ زندگی میں ایک بار پھر آپ لوگوں سے ملوں۔ سورج ہے، ایک چاند ہے، اسی طرح اس دنیا کے پاس صرف ایک نور جہان ہے۔ نور جہاں بمبئی اپنی بیٹی کو ساتھ لے کے گئیں، ذل ہما کو، اور دونوں ماں بیٹیاں ایک بڑے سے ہوٹل میں ٹھہریں۔ مجھے ذل ہما نے بتایا کہ ایک دن اسی اپنے کمرے تو تھلے آ رہے ساں تے جسلے لفٹ تے بوئے کھلے شت کر کے تے ماجن باہر نکلے تے ٹٹھن لگے تے من مڑ کے کہندے ہائے ہائے ہما ایتھے گٹھڑی کی پئی ہے تے میں کیا ماجن گٹھڑی نہیں ہے لتا ہے، کیونکہ لتا وہاں فرش پہ بیٹھی تھی کہ دروازے کھلے اور میں نور جہاں کے پیروں کو ہاتھ لگاؤں، کیونکہ لتا کے لیے نور جہاں دیوی تھی اور وہ کہتی تھی کہ میں ہندوستان میں بڑی فنکار اس لیے ہوں کیونکہ دیدی یعنی کہ نور جہاں پاکستان چلی گئی۔ میں فین تو اگر یہاں کے آپ کہیں گے تو میں نور جہاں جی کی فین تھی ہوں۔ شبد ہندی کے اردو کے کیسے کہنے چاہیے یہ میں نے نور جہاں سے سیکھا۔ 1985 میں نور جہاں کے ڈاکٹروں نے ان کو بتایا کہ وہ دل کے مرض میں مبتلا ہیں، اس کے ساتھ ساتھ گردے بھی کمزور ہیں، اور پھر ان کو کلیولینڈ کلینک یونائٹڈ اسٹیٹس جانا پڑا اور وہاں ان کا ہارٹ بائی پاس ہوا۔ گانا پھر بھی گاتی رہیں، لیکن 90 کی دہائی شروع ہونے پہ ڈاکٹروں نے بالکل گانے سے منع کر دیا، گویا کہ پاکستان میں ایک سناٹا چھا گیا۔ میڈم نور جہان کو اپنے لاہور کے مین بولیوارڈ گھر میں رہنا ہی پسند تھا۔ قصور کے قریب لاہور، داتا کی نگری لاہور جس کو وہ اتنا پیار کرتی تھیں، اور ان کے سارے چاہنے والے ان کے ارد گرد، لیکن ان کا یہاں علاج نہ ہو پایا۔ علاج کے لیے ان کو کراچی جانا پڑا، خاص طور پہ ڈائلسس کے لیے۔ کراچی میں لاہور کے لیے بہت اداس ہوتی اور وقتاً فوقتاً اپنے چاہنے والوں کو، اپنے خدمتگاروں کو لاہور سے بلا لیتی اور اپنا دل بہلا لیتی۔ ایک صاحب نے مجھے بتایا کہ ان کو خاص طور پہ بلا کے لاہور کی ایک ایک بات پوچھی، ایک ایک فرد کے حال پوچھے، اور پھر کہنے لگی کہ میں داتا دی نگری چ واپس جانا ہے، میں داتا دی نگری واسطے ترس گئی ہاں، اوتھے مینوں قصور دیاں ہواواں آندیاں نے۔ اور پھر وہ 27ویں رمضان کی رات آن پڑی، وہ لیلۃ القدر کی رات جس رات میڈم ہم سے چلی گئیں۔ سن 2000 میں نور جہان کی وفات پہ ان کے ایک بڑے فین پرویز مشرف نے کہا کہ نور جہان کی میت لاہور لائی جائے۔ جنرل صاحب نے کہا she deserves a state funeral، لیکن نور جہان کی بیٹیوں نے فیصلہ کیا کہ آج 27ویں رمضان کی رات ہے، ان کو آج رات کو ہی کراچی میں دفن کیا جائے۔ نور جہاں دفن ہو گئیں، ہم ان کے فن سے محروم ہو گئے۔
नूर जहान लिव्ड अ यूनिक लाइफ, अपनी टर्म्स पे उन्होंने जिंदगी गुजारी, ये भी उनकी शोहरत का एक राज है। और ये सब चीजें, उनका फन, उनकी शोहरत, उनकी इनफरादियत, ये सब कुछ फिर से उजागर होगा। दुनिया उनके ही गीत गाएगी, गाएगी दुनिया गीत उन्हीं के। ARY News Application. The latest news at your fingertips. At ARY, we feel it's essential to give you, our viewers, access to news wherever you are, whenever you want. Easy to use and a simple interface, giving you the best usability factor. Watch live streaming in HD quality. World news, making sure you're in touch with the world. And much more. Download our free app now and start watching your favorite programs at your convenience.